अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब अच्छे होंगे। मसीही आइंदा भी हमें धोखा देंगे। हम अगर अलग अलग होकर सलाउद्दीन अय्यूबी के खिलाफ लड़ेंगे तो हम सब शिकस्त खाएंगे, हार जाएंगे। हमें इकट्ठे होकर जाना चाहिए और लड़ना चाहिए ताकि अय्यूबी को हमेशा के लिए खत्म कर सके। इस पैगाम के साथ मुत्तहिदा मुहाज बनाने का एक मंसूबा था जो कुछ इस तरह था कि अलिस्तान की पहाड़ियों की बर्फ पिघल रही है। जासूसों ने बताया है कि सुल्तान अय्यूबी के सिपाही बुलंदियों पर नहीं रह सकते क्योंकि वहां पिघलती बर्फ का पानी उनके लिए रुकावट पैदा करता है। हमारे लिए मौका अच्छा है, हम सब अपनी फौजों को इकट्ठा कर ले तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की फौज को घेरे में ले सकते हैं और उन्हें हरा सकते हैं, शिकस्त दे सकते हैं। कि सलेबी हुक्मरान रिजनाल्ड को अपने साथ मिलाया जा सकता है। उसकी सूरत यह हो सकती है कि आप गमस्तगीर उसे अपना मंसूबा बताएं और उसे अपना मुआहदा याद दिलाएं जिसके तहत नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह के इंतकाल करने के बाद उन्होंने मसीही कैदियों को रिहा किया था। शमसुद्दीन ने पैगाम शादबख्त को सुनाया। दोनों भाइयों ने आपस में सुलह मशवरा किया और सोचने लगे कि पैगाम गमस्गिन तक न पहुंचने पाए। वो दोनों इस कोशिश में थे कि गमस्गिन अकेला सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी से लड़े क्योंकि इस तरह उसकी शिकस्त के ज्यादा अमकान थे। उन्हें मालूम था कि सुल्तान अय्यूबी के पास फौज थोड़ी है, इससे वो अकेले अकेले गद्दार हुक्मरान को आसानी से खत्म कर सकते थे। ये दोनों भाई अपनी असलियत को छुपाने के लिए पूरी पूरी एहतियात करते थे, मगर इस मौके पर उन पर जज्बात का गलबा हो गया। अक्सर इंसान जज्बात में आता है तो कोई ना कोई गलती कर बैठता है। जज्बात को मुश्तइल इन लड़कियों ने किया। वो इस तरह कि उन्होंने लड़कियों से उनका मजहब पूछा। उन्होंने बताया कि वो मुसलमान हैं। नौजवान भी थी और दोनों लड़कियों को कहीं ना कहीं से उठाया गया था। शमसुद्दीन और शादबख्त ने अफसोस और जाहिर किया कि एक तो मुसलमान ने अपने आप में एक कमजोरी पैदा कर ली है कि खूबसूरत लड़की के एवज अपना ईमान तक अलग फेंक देते हैं, बेच देते हैं। और दूसरे ये कि जिन मुसलमान लड़कियों को शरीफ घरानों में आबाद होना होता है उन्हें लालची वालिदैन उम्रा के हरमों में दे देते। तुम कहाँ की रहने वाली हो और इन लोगों के हाथ किस तरह लगी हो? शादबख्त ने पूछा, तुम्हारे बाप जिंदा हैं, क्या भाई नहीं हैं? लड़कियों ने उन्हें जो जवाब दिया उससे दोनों भाइयों के जज्बात भड़क उठे। जिन इलाकों पर मसीही काबिज होते थे वहां के मुसलमानों का जीना हराम हो रहा था। किसी मुसलमान की इज्जत महफूज नहीं थी और आज भी वैसे ही होता आ रहा है। आप देखिए फलस्तीन के अंदर वहां के मुसलमान बाशिंदे काफिरों की सूरत में निकल मकानी करते थे, उनके साथ ताजिर भी चल पड़ते थे उस दौर में। आज का दौर तो अलग है, लोगों के पास गाड़ियां हैं, लेकिन उस दौर में गाड़ियां नहीं होती थी, घोड़े ऊंट यही सब होते थे। इस तरह हर काफिले के साथ लड़कियां भी होती थी, उनके खानदान हुआ करते थे और दौलत भी हुआ करती थी। मसीहियों ने काफिलों को लूटने का इंतजाम कर रखा था। उनके साथ में यहूदी भी होते थे। ये तो यूरोपीय मौरखों ने भी लिखा है कि बाद सलेबी हुक्मरान जो बादशाह हुआ करते थे वो ऐसी फौज बना के रखे थे कि मुसलमान के काफिले अगर जाते रहे तो उन्हें लूट लिया जाए, उनकी लड़कियों को उठा लिया जाए और जितने भी मर्द हों उनको कत्ल कर दिया जाए। अब ज्यादातर उनमें छोटी बच्चियां हुआ करती थी और जो भी जानवर वगैरह थे वो उठा ले जाते थे। इस तरह वो लड़कियों को उठाने के बाद में मंडियों में नीलाम भी करते थे या मुसलमान उम्रा के हाथ फरोख्त करते थे। उनमें कुछ लड़कियां सलेबी अपने लिए रख लेते थे और उन्हें जासूसी के लिए तैयार करते थे, क्योंकि वो छोटी होती थी, उनके जहन से वो चीजें निकल जाती थी कि वो मुसलमान बेटियां हैं। उन्हें अपने तालीम में वो मिला देते थे, हिप्नोटाइज किया करते थे और मुसलमानों के खिलाफ मुसलमानों के इलाकों में उन्हीं मुसलमानों की बेटियों को भेज दिया करते थे जिनसे मुसलमानों की किरदार खुशी होती थी। इन दोनों लड़कियों को एक काफिले से छीना गया था। उस वक्त 14 साल की थी या उससे भी कम की थी। वो फलस्तीन के किसी मकबूजा इलाके से अपने कुंबों के साथ किसी महफूज इलाके को जा रही थी। बहुत बड़ा काफिला था जिस पर सलेबी डाकुओं ने रात के वक्त हमला किया और बहुत सी लड़कियों को उठा ले गए। ये दोनों चूंकि गैर मामूली तौर पर खूबसूरत थी इसलिए उन्हें अलग करके उनकी खुसूसी परवरिश और तरबियत शुरू कर दी। उन पर गैर इंसानी तशद्दुद किया गया। फिर उनके साथ ऐसा अच्छा सलूक होने लगा जैसे वो शहजादियां हों और इसी तरीके से लड़कियों के दिमाग को चेंज किया जाता था क्योंकि उनको मलिका बना दिया जाता था। और 4-5 साल बाद जब सुल्तान नूरुद्दीन जंगी फौत हो गए तो सलेबियों की तरफ से उन दोनों लड़कियों को तोहफे के तौर पर दमिश्क भेजा गया। उन्हें सलेबियों का एक मुसलमान एलची साथ लाया था। ये मसीहियों की खैर सुगाली का तोहफा था। कल स्वाले और उसके उम्रा को सुल्तान अय्यूबी के खिलाफ और अपने हक में करना चाहते थे। उन लड़कियों ने बताया, हमारे जहनों से मजहब और किरदार निकाल दिया गया था।
ہم خوبصورت کھلونے بن گئی تھی، لیکن ہمیں جب دمشق بھیجا گیا تو ہمارے ذہنوں میں اپنا مذہب اور کردار بیدار ہو گیا، جاگ گیا۔ ہمیں احساس ہوا کہ ہمارے خون میں بھی اسلامی اثرات تھے اور ہم مسلمان ہیں، امڑ کر ہماری روحوں پر چھا گئے۔ ہمیں اپنے ماں باپ اور بہن بھائی تو نہیں مل سکتے تھے، ہم نے ان مسلمان حاکموں اور بادشاہوں کو اپنے باپ اور بھائی سمجھ کر ان سے منت اور سماجت کی کہ میں تمہاری بہن ہوں، بیٹی ہوں، لیکن وہ حکمران کچھ بھی نہ سمجھے۔ صلیبیوں کے ہاتھے بے آبرو ہو کر ہمیں اتنا دکھ نہیں ہوا تھا جتنا مسلمان بھائیوں کے پاس آ کر ہوا، کیونکہ صلیبیوں سے ہمیں ایسی ہی سلوک کی توقع تھی، یہودیوں سے ہمیں ایسے ہی سلوک کی توقع تھی، لیکن ہمارے مسلمان جو ہمارے باپ ہیں، بھائی ہیں، ان میں تھوڑا بھی غیرت نہ رہی۔ ان سے ہاتھ جوڑا، خدا اور رسول کا واسطے دیے کہ ہم ان کی بیٹیاں ہیں، مظلوم ہیں، ان کی عزت ہے، مگر ان کی آنکھوں میں شراب اور شیطان نے، مسیحی اور ستارے نے کوئی فرق نہیں رہنے دیا تھا۔ ہمارے اندر انتقام کا جذبہ بیدار ہو گیا۔ جب سلطان صلاح الدین ایوبی دمشق میں آئے تو ہم بہت خوش ہوئی۔ صلیبیوں کے علاقوں میں مسلمان سلطان ایوبی کی راہ دیکھ رہے ہیں اور انہیں پتہ ہے کہ ایک نہ ایک دن سلطان صلاح الدین ایوبی آئیں گے اور ہمیں چھڑائیں گے، ہمارا انتقام لیں گے۔ لیکن دمشق میں آئی تو ہم نے سوچا کہ ہم سلطان صلاح الدین ایوبی کے پاس جائیں گی اور ان سے کہیں گی کہ ہمیں اپنے فوج میں داخل کر دیں، عورتیں جو کر سکتی ہیں، لڑ سکتی ہیں، کچھ کر سکتی ہیں، وہ کام ہمیں دے دیں۔ لیکن دمشق والوں نے ہمیں آپ کے پاس بھیج دیا ہے۔ آپ سے بھی توقع نہیں رکھتی کہ آپ ہمیں بیٹیاں سمجھیں گے، ہم اتنا ضرور کہیں گی کہ ہماری عصمت تو ہمارے ہاتھ سے نکل گئی ہے، اسلام ہاتھ سے نہ جائے۔ ہم مسیحیوں کے ہاں رہتی تو ہیں، وہاں بھی سلطان ایوبی اور اسلام کے خلاف منصوبے بنتے دیکھے اور سنے بھی ہے۔ مسلمانوں کے پاس رہے تو وہاں بھی سلطان ایوبی کے خلاف ہی باتیں سنی، مسلمانوں کے پاس رہی تو وہاں بھی سلطان ایوبی کے خلاف سازشیں ہوتے ہوئے سنی ہے۔ آپ ہمیں آزمائیں۔ ہم نے سنا ہے کہ صلیبی لڑکیاں یہاں جاسوسی کے لیے آتی ہیں، آپ ہمیں صلیبیوں کے علاقے میں بھیجیں، مسیحیوں کے علاقے میں بھیجیں، یہودیوں کے علاقے میں بھیجیں، ہم بھی جاسوسی کریں گے۔ ہمارے اندر یہ ڈر تو رہا نہیں کہ ہماری اب عزت لٹے گی، وہ تو لٹ چکی ہے۔ اب اسلام کی دفاع اور فروغ کے لیے اور مسیحیوں کو شکست کے لیے کچھ کرنے کا موقع دیں۔ ان لڑکیوں کی یہ روداد ایسی تھی جس نے شمس الدین اور شاد بخت کو شدید جذباتی جھٹکا دیا۔ انہوں نے لڑکیوں سے کہا کہ انہیں اب کسی عیش پرست حکمران کے حوالے نہیں کیا جائے گا۔ وہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ باڈی گارڈ نے اندر آ کر انہیں اطلاع دی کہ قاضی صاحب آئے ہیں۔ دونوں بھائی ملاقات والے کمرے میں چلے گئے۔ وہاں حیران کا قاضی ابن الخاشب ابو الفضل بیٹھا تھا۔ وہ ادھیڑ عمر آدمی تھا۔ اس نے کہا، سنا ہے حلب سے ایلچی آیا ہے اور پیغام کے ساتھ تحفے بھی لایا ہے۔ ہاں، شاد بخت نے کہا، قلعے دار سوئے ہوئے ہیں، میں نے ایلچی کو اپنے پاس روک لیا ہے، میں وہ 2 تحفے دیکھنے آیا ہوں۔ ابن الخاشب نے آنکھ مار کر کہا، ان کی ایک جھلک دکھا دو۔ دونوں بھائی جانتے یہ قاضی کس قسم کا انسان ہے، وہ گمسگین پر چھایا ہوا تھا۔ شمس الدین نے دونوں لڑکیوں کو اس کے کمرے میں بلایا۔ قاضی نے انہیں دیکھا تو اس کی آنکھیں پھٹنے لگی، اس کے منہ سے حیرت زدہ سرگوشی نکلی، آفرین، ایسا حسن۔ شمس الدین نے لڑکیوں کو دوسرے کمرے میں بھیج دیا۔ قاضی نے کہا، انہیں میرے حوالے کر دو، میں خود قلعے دار کے سامنے لے جاؤں گا۔ اس کی آنکھوں سے شیطانی جھلک رہی تھی۔ شمس الدین نے اسے کہا، آپ قاضی ہیں، قوم کی نظروں میں آپ کا مقام گمستگین سے زیادہ بلند ہے، آپ کے ہاتھ میں عدل اور انصاف ہے۔ قاضی زور سے ہنسا، تم فوجی لوگ احمق ہوتے ہو، بیوقوف ہوتے ہو، تم شہری امور کو نہیں سمجھ سکتے۔ وہ قاضی مر گئے ہیں جن کے ہاتھ میں اللہ کا قانون اور عدل و انصاف ہوا کرتا تھا۔ وہ اپنے حکمران سے نہیں، خدا سے ڈرا کرتے تھے، بلکہ حکمران بھی ان کے ڈر سے کسی کے ساتھ بے انصافی نہیں کرتے تھے۔ اب حکمران اسے قاضی بناتے ہیں جو ان کی بے انصافیوں کو جائز قرار دے اور جو قانون کو نہیں حکمران کو خوش رکھے۔ میں اپنے خدا کا نہیں، اپنے حکمران کا قاضی ہوں، اور یہ اس کا نتیجہ ہے کہ کفار تمہارے دلوں پر قابض ہو گئے ہیں۔
شاد بخت نے کہا ایمان فروش حکمران کا قاضی بھی ایمان فروش ہوتا ہے۔ تم جیسے قاضیوں اور منصفوں نے امت رسول اللہ کو یہاں تک